والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين على سيد المرسلين وسيد العالمين خاتم النبيين رحمة للعالمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الهادين وأولياء أهل كاملين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا صدق الله مولانا العظيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله خدا سيد محمد بنام تو صدقے خدا سيد محمد بنام تو صدقے نبی سید تیرے بکھاور تو صدقے خدا سید محمد بنامر تو صدقے نبی سید تیرے بکھاور تو صدقے تے خدا کو بٹھو رات میرا کھل گے خدا کو بٹھو رات میرا کھل گے تیرے نینا دے بھار چاور تو صدقے خدا کو بٹھو رات میرا کھل گے تیرے نینا دے بار
जावण तू सदके ते तेरा हुक्म नाफिज है सारे जहां ते तेरा हुक्म नाफिज है सारे जहां ते खुदा दी खिलाफत छकावर तू सदके برادران اسلام عزت پاک حضرت پیر طریقت حضرت صاحب زادہ علامہ پیر سید صفدر شاہ صاحب بخاری نہایت ہی عزت احترام مروت محبت کے قابل تمام برادران اسلام آج حسن اتفاق ہے کہ ماہ میلاد کا پہلا دن ہے یعنی شروعات ہے اور مشکل شروع میں ہوتی ہے وہ کہتے ہیں کہ محبت انتہا میں مشکلیں آسان کرتی ہے محبت انتہا میں مشکلیں آسان کرتی ہے مگر اس کمبخت کی ابتدا بڑی مشکل سے ہوتی ہے ہر کام کا آغاز اوکھا ہوتا ہے آگے کام سوکھا ہوتا ہے تو آج ربیع الاول بہار کے اس مہینے کی پہلی تاریخ شروعات رحمت کی برسات اسی مہینے ملی تھی کائنات کو وہ عظیم سوغات اس لیے سرائیکی زبان میں اعلان شروع میں یہ ہوتا ہے کہ خود جادو پہلے دن تو پھر یہی ہے نا کہ خود جادو رات دے تارے کو بھی نال جگہوں کہیں آمنا ہے آپ کو سرائیکی تو سمجھ آتی ہے خود جادو رات دے تارے کو وی نال جگوں کہیں آمنا ہے خود جادو رات دے تارے کو وی نال جگوں کہیں آمنا ہے ہی دھرتی دے ہر رستے تے اسمان بچھاؤں کہیں آم جب مہمان آتے ہیں لوگ گل پاشی فرماتے ہیں یہ جیسے میں فقیر آیا میرے عزیزوں نے بچوں نے پھولوں کو اٹھایا میری کیا اوقات ایک ہے کل کائنات اوپر ہے مدنی کی ذات حضرت مولانا محمد یار فریدی کہتے تھے محبوب سب پہ رکھ ایک پاس بندے سب پہ نہیں محبوب سارے انسان نہیں سارے محبوب آدم نوح خلیل اسماعیل محبوب سب بھی رکھ ایک پاس او نازک متوارا ایک پاس تیتی تلوار دو دستی ایک پاس اندھے ابرو دا اشارہ ایک پاس
ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਪਾਰਾ ਇੱਕ ਪਾਸ ਉਹਦਾ ਨਮਕੀ ਰੁਖ ਸਾਰਾ ਇੱਕ ਪਾਸ ਸਾਰੇ ਨਬੀ ਤੇ ਮੁਰਸਲ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਸਾਡਾ ਨਬੀ ਪਿਆਰਾ भाई आप दुनिया में हम रहते हैं इस दुनिया में हम रहते हैं यहाँ टके टके के लोग आते हैं लोग गोल पाशियां और अगर ताकत हो नीचे पांव के रेड कारपेट कालीने बिछाते हैं वो इनकी क्या औकात है इनकी क्या औकात लेकिन सदके तेरे मदनी मेरे इक्के ही फेरे रहमत के डेरे इसलिए ये ठीक कहा मेरे सरह की बिरा ने वो कहता है खुद जादू ये पहला जलसा है ना रबीउल अव्वल का ये इंडिकेटर है ये दावत है लेकिन होना तो ये लाहौर में चाहिए था पर हो यहाँ गुदपोर में क्यों जी खुद जादू रात दे तारे को भी नाल जगाऊं कहीं आवड़ा ते ही धरती दे हर रस्ते ते आसमान बिछाऊं कहीं आवड़ा है इना पाड़े वसदे लोके को एहसास दिवाऊ कहीं शाह जमाल आलिया नु भी पता लगे अगे जतोई आलिया नु भी सेक चढ़े मुजफ्फरगढ़ आलिया नु भी कुछ महसूस होवे के ओ पिछला महीना हो रे जेड़ा आ गया है ए हो रे इस मौसम का वखरा तौर जेड़ा आया है कोई क्यों हजूर सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह ही बस ही धरती दे हर रस्ते ते आसमान बिछाऊ कहीं आमना है रल रल कठे थी थे रल अरशद उजड़ी झोक उते आज जशन मनाऊं कहीं आज आज इस निकड़ी सी बस्ती में इस छोटी सी बस्ती में और इस रस्ते पे किसी की याद है इसी याद का नाम जश्ने मिलाद है ऐसे खामखा लोग गुस्से में आते हैं कि लोग मिलाद क्यों मनाते हैं हम उन्हें प्यार से समझाते हैं कि आप महसूस न फरमाएं ये यार की जुल्फ दिया यार दे मुख दिया यार दे आमन दिया यार दे नू दिखावन दी याद याद का नाम है मिलाद और कोई मिलाद और की चीजे उस सोने दी रफ्तार दा नाम मिलाद उदी गुफ्तार दा नाम मिलाद उदे हाल दा नाम मिलाद उदे काल दा नाम मिलाद इदी रफ्तार तू सदके आप फरीदी लोग लगते हैं हजरत फरीदी कहते हैं इदी रफ्तार तू सदके इदी गुफ्तार तू सदके इदे अहवाल तू सदके मेरे अहवाल क्या पूछ अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह क्या महबूब की आमद है महबूब के आने का महीना है
और इस महीने का आज पहला दिन है। महीने का नाम है रबीउल अव्वल। रब के एहतमाम देखे, रब के इंतजाम देखे, रब के एहतमाम देखे, अल्लाह की शान देखे। महीना जिस महीने में हुजूर आए उस महीने का नाम क्या है? कोई रजब है, कोई शाबान है, सबसे कहते ऊंचा रमजान है। रमजान का माना है चलाने वाला। रमजान के लफ्ज का क्या माना है? रे मीम द्वाद, ये तीन लफ्ज इसका ओरिजिन है। इस महीने के लफ्ज का माना है शदीद धूप, जो चला के राख करे। मैं बुराई नहीं कर रहा रमजान की, रमजान के लफ्ज का माना है जलाने वाला। ये किसको जलाता है? ये गुनाहों को जलाता है, बंदे को पाक फरमाता है। पर माना है जलाने वाला। पर रबीउल अव्वल, रबी का माना मौसम बहार का। ये महीना है मदनी सरकार का। ये गौर करो, फिलफौर करो, इसका माना मां ये तमाम है ऊपर से कि रबी, और फिर रबी सानी नहीं, रबी अव्वल पहली बहार। इस महीने के लफ्जों ने भी कर दिया निखार कि इस महीने आई थी पहली बहार। और वो कौन है पहली बहार? ये जुल्फ बरदोश कौन आया? ये किसकी आमद से गुल खिले हैं? ये जुल्फ बरदोश कौन आया? ये किसकी आमद से गुल खिले हैं? महक रही है फजाए हस्ती, तमाम आलम बहार सा है। महक रही है फजाए हस्ती, हुजूर के नूर ने अभी दादा पाक की पुश्त में डेरा लगाया। जब कुरान ने बाद में बताया कि वो जलवा आया, कुफ्र को मिटाया, काबे को बुलंद फरमाया, रब ने बाद में फरमाया अलम तारा कैफा फाला रब्बो का बे असहाबिल फील, अलम यजअल कैदहुम फी तदलील। तर्मीहिम बिहजारत मिन सिज्जील फजअलहुम कअस्फिन माकूल। क्यों? रब कुरान में बता रहा है, लगता है कोई आ रहा है, कुफ्र जा रहा है, इस्लाम आ रहा है, इस तरह समझ रब मिलाद मना रहा है। अब पढ़ते हैं कोई नहीं, कुरान की तरफ आते खामखा शोर मचाते हैं, लोग मिलाद क्यों मनाते हैं? मैंने कहा अभी तो माही आया नहीं, पाऊ जमीन पे टिकाया नहीं, अभी उसने प्रोग्राम आने का बनाया है। रब ने कुफ्र की गर्दन को मरोड़ के टिकाया है, काबे के अंग काबे को ऐसा महकाया है। आप सूरत तो समझ गए, और मैंने तर्जमा नहीं भी समझा फिर भी समझ गए। कुरान की अपनी चस है, कुरान की अपनी रस है, कुरान की अपनी ताकत और पावर है। इसकी रसीली जुबान जुदा है, जाहिर है कलामे खुदा है। अभी हुजूर बाबा अब्बा जान नहीं, दादा जान,
दादा जान के पुश्त में आपने डेरा लगाया, फिर अल्लाह ने करम फरमाया वो नूर सफर करके हजरत अब्दुल्ला के गुल बदन तन सीमी तन में आया। ज़ाहिर है लफ्जों को छोटा नहीं करना क्योंकि महबूबों की जात बहुत बड़ी है, इससे बड़ी खिस्सत और कमीनगी कोई नहीं कि इतनी बड़ी जात के लिए लफ्ज छोटे बोले जाए। ये आदाब में से है। मेरे महबूब के नूर के जलवे हजरत सैयदना अब्दुल्ला की तरफ मुंतकिल हो रहे हैं, अब उधर से बीबी आमना की तरफ, लेकिन सिर्फ रह गए गालिबन 50 दिन या जितना भी अरसा ऊपर काफिर ने हमला किया, मक्के को बर्बाद करने का प्रोग्राम बनाया, मस्त हाथियों की फौज लेके आया, आके बाहर बैठ के ऐलान सुनाया। उसने कहा पहले लूटा गाय बकरियां ऊंट सारी ले गए और ऐलान किया चंद दिन के बाद मैं तुम्हारे काबे की ईंट से ईंट बजाऊंगा, मैं बर्बाद कर जाऊंगा काबे को। हजरत अब्दुल मुत्तलिब हुजूर के दादा आपने जाके दी सदा, ओ काबे के खुदा अपना घर बचा, अपना घर बचा, तेरे काबे के ऊपर काली रात आने वाली है। इतना कहा ऊपर से रब ने करम कमाया, नूरे मुहम्मदी ने जलवा दिखाया, इधर से निकली लाट काबे की छत पे पड़ी, इशारा है कि कामिल नजारा है, हमें काबा भी प्यारा है, काबे का आने वाला इमाम भी प्यारा है। तू फिकर ना कर, घर भी साडा बचे सुवियस, ते जना औसन साडे मुकाबले च थीसन चस्सा, ए मैं ते गुदसा। अब वही हुआ कि अब वो मस्त हाथियों की फौज वाला बैठा था तख्त बिछा के मक्के की धरती पे, मान और घुमंड था जब चाहूंगा काबे को फना कर डालूंगा। हजरत अब्दुल मुत्तलिब मेरे नबी के दादा साईं आप लेने गए गाई, जब करीब हुए काफिर बदबख्त था, उसने कहा आने वाला सरदार है कुरैशियों का, इसको जलील करो, इसकी ताजीम न करो, इसको खराब करो, इसको अपनी दादो दहश सतवत और जलालत दिखाओ, ताकि आते ही इसका कलेजा शक हो जाए हमारी ताकत देख के। अब उसने क्या तजवीज की, आगे हाथी खड़े करो, अरब बेचारे उठा ले किथे ते हाथियां आले, उठ शोदे हाथियां नाल किथू लड़न, चिड़ियां शोदियां शहबाजा नाल किथू लड़न। बात तो वही मुकाबला हुआ। अब हजरत अब्दुल मुत्तलिब चंद बंदे लेके जब आगे आए तो हाथी मुहीब शक्ले काले पहाड़ों की तरह खड़े हैं हाथी, और हैं भी जंगी हाथी। हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने देखा साथ वाले घबराए, पड़ गए जो हाथियों के साए, पर अब्दुल मुत्तलिब ने फरमाया कोई ना घबराए, जेड़ा मेरे नाल आवे बिल्कुल ना घबरावे, असा नहीं आ कल्ले, कोई है साडे रल्ले, ते जे मदनी साडे रल्ले, कायनात साडी जुत्ती दे थल्ले, बल्ले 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 हजरत अब्दुल मुत्तलिब बेगम बेखौफ बेखतर, ला खौफ थी जालिन उमर,
رکھتے نہ دل وچ کئی خطر عرشوں تے فرشوں گئے گزر ملکوں بدر ایویں ہو لیسن گزر اصلوں نہ در ظلموں کا ایویں ہو دن دل درد تو ماندی نہ تھی درد جگر ایویں ہو دن اللہ اکبر کیوں حضور نزدیک گئے اور آگے ہاتھیوں کی فوج میں جو چیف ہاتھی تھا ہاتھیاں دی بھی فوج سی پھر ہاتھیاں دا بھی ایک چیف آف دارمی سٹاف سی چیف ایگزیکٹیو ہاتھی اور وہ ہاتھی کالے رنگ کا سیاہ ہاتھی انتہائی ڈرونی شکل والا وہ سب سے آگے اور مست اتنا تھا کہ مہاوت اسے مار مار کے چابک تھک جاتے وہ اپنے مالک کے آگے بھی سر نہیں جھکاتا تھا آکڑ تھی خضاب کی قیامت کی لوہے کے راڈ کھاتا تھا سر نہیں جھکاتا تھا ایسے ہی رہتا تھا جو کبھی اپنے مالک کو نہ جھکا آج میرے نبی سائیں کا دادا جو آیا او جیڑے تے مان ہاں کافران وہ سامنے آیا پتہ نہیں انہیں کی تکیا سر زمین تے رکھیا یہ کتاب تفسیر حدیث کی سب کی مشترک ہیں یہ ایک مسئلہ کی نہیں ہم سب کی ہیں یہ سب کا اتفاق کہ جب میرے نبی کا دادا آیا اس نے نکڑی نکڑی اکھوں سے نکھی ظاہر ہاتھی دیاں اکھاں تے مجھ دیاں اکھاں بڑا فرق ہے ہاتھی جنہ خود وڈا انہاں اکھیاں نکیاں انہیں نکیاں اکھیاں نال جو تکیا مزانی پتہ نہیں کس چیز دا چکھیا سر زمین تے سبحان اللہ گوڑے تروڑ تے زمین تے آیا متھا زمین تے گھسایا اللہ پاک نے انہوں زبان دی قوت والا مسئلہ عطا فرمایا اکھاں وچو ہنجواں دی نیر وگن لگی تے رو کے متھا گھسا کے آخدا ہے ادے السلام علی النور الذی فی زہرے کا یا عبد المطلب میرے پیارے بھائیو میرے خوش نصیب بھائیو میرے دین کے پیارے پیارے بھائیو حضرت عبد المطلب نو تک کے اکھ انہاں دے مکھڑے تے رکھ کے تے نور محمد دی جھلک چکھ کے سبحان اللہ اے حضور نہیں حضور دے ابا بھی نہیں حضور دے دادا نہیں اگلی گل میں پھر دستا اے انہاں دا مکھڑا تک کے انہاں دے نے ویکھ کے او دا نوری مکھڑا ویکھ کے او دا نوری مکھڑا بھول گیا سانو اپنا دکھڑا ویکھ کے او دا ادھو حدیث بھی تے دو چاس بھی نال بیک کے عوضہ نوری مکھڑا بھول گیا سانو اپنا دکھڑا اور نہ کچھ یاد نہیں ویکھو میرا ماہی آیا ویکھو میرا آو نی سنیوں سہرے گائیے آو نی سنیوں یہ ضروری نہیں کہ میں اکیلا ہوں میں بول کے بول رہا ہوں آپ سن کے تول رہے ہم دونوں ایک ہی کام میں لگے ہوئے لیکن ثواب آپ زیادہ لے رہے ہیں مجھے ذرا کم مل رہا میں گھاٹے میں ہوں آپ منافع میں ہیں آپ کہیں گے او کس طرح او اس طرح کہ میرے واسطے ہی نہ کرسی رکھ دیتی ہے میں ایدی نرمی لے لئیے انہیں آکھیا کچھ ثواب تے ایدو گھٹ گیا ہی سچی کر لے جیڑی پھر انہیں میرے ہوتے پھول سوٹ دیتے ہیں تے میری انہیں تکریم تے تعظیم کر چھڑی تے کچھ ایس پاس اٹھو گئی
तुसी समझदार हो, मेरा सवाब अल्लाह करे अधूरा ही मैनू लग गया, तुसी पूरा लै गए। ओदी वजह यह है कि तुसी पहले आए मैं बाद छाया, तुसी थले बह गए मैं उत्ते बैठा, एक घाटा जे इते बैण दा उत्ते फायदा ही फायदा जे। हम फकीरों से न पूछो कि किधर बैठ गए, तेरी महफिल में गनीमत है जिधर बैठ। इस वास्ते सानू भी मुबारक पर तुहानू चोखी मुबारक। क्या आमी संयो सेरे गईये, चल माही देवारे जाइए, आज महफिल मिलाद नहीं, देखो मेरा माही आया। वो पंजाबी आई ते सरैकी आले सिर कट दिता, उन्हें आखे मैनू भी जरा हूँ सरैकी भी जरा सुन लो, ये भी मोती जे चुन लो, ते पंजाबी सी जेड़ी मैं आखी हूं सरैकी की है। सरैकी आला एदे कोलू चार हाथ अगे निकल गया चस विच, उन्हें आखिया अज से ये जेड़ी न्याज मंदी है ना एदे विच छुरियां फेर जांदे, अज से मेकू हार सिंगार करो, अज से मेकू मैं लाहौर तो आके सरैकी विच बोलदा पिया, तुहानू इत्थे बह के समझ आंदी पई है कि नहीं। अज से मेकू हार सिंगार करो, मेरे मन ठार दी आमद, अज से मेकू हार सिंगार करो, अज मेरे मन ठार दी आमद है, मेरे मैले वेस लुका छोड़ो। ये झंडियां तू लाइया ताकि पता लगे मैं कपड़े वो पिछले लुका आईया नवे जो पा आईया। इंज नहीं लोग मुसुरखियां मुसाग लांदे किसे वास्ते लांदे ने, मेरे मैले वेस लुका छोड़ो, अज मेरे गम खार दिया मद है, मेरे मैले वे लुका छोड़ो, अज मेरे गम खार दी आमद है, जिंदा ना घिन दे ना थक दिया। गली गली विच होके जी गुद पुराना सा मिलाद मनाना, तबरुक भी खाना तुसा सारे आना, क्यों जिंदा ना घिन दे ना थक दी हम, आज मन ठोर दी आमद है, जिंदा ना घिन दे ना थक दी, आज मन ठार दी आमद है, मेकू नाज है सब नाज है, अरशद किस्मत ते साडे घर सरकार दी आमद है, सब नाज है। सुभान अल्लाह। हजरत अब्दुल मुत्तलिब इंसानां दे अगे नहीं, इंसान पीछे बैठे, जानवर जानवर भी मस्त और मस्त भी हाथी, हाथियों का सरदार जो कभी अपने मालिक को जाबर के साथ भी ना झोंका, लेकिन नबी सईदा दादा आया हाथी ने गोडे रख जमीन ते सजदे विच सर झुकाया,
رب نے الوا تے انہیں نارا لفظ میں عرض کرنا آکھو السلام علی النور او جناب سردار عبد المطلب اے توانو نہیں میرا سلام علی النور میرا سلام اس نور نو یعنی نور حضور نو تے اس نور کتھے انہیں آکھا فی زہرے کا او تیری پوٹھ دے وچ نور ہے اسا انے نہیں جو نور نہ تک سکیے او ہور انے نہیں نہیں سمجھے او بھی رہن دے تیرے بننے نہیں پڑھ لکھ کے سارے انے نہیں جنہاں نو تک کے بھی نور نظر نہ آیا اے حیوان ہے تو مسلمان ہے ایک کافران دا حیوان ہے تو رب دا بندہ مسلمان ہے ہن گھر جا کے سوچنا او کافر دا جانور ہو کے نور نبی نو تک آئے تو کلمے پڑھ کے اڑے کے لانا ہے فتوے لانا ہے ذرا نہیں شرمانا ہے صرف کیڑے واسطے کلمہ پڑھنا ہے چھڈ کلمہ کی پڑھنا کلمہ السلام علی النور اس نور نو میرا سلام ہے کیڑا فی مارکا توجہ ہے توجہ سبحان اللہ توجہ تے نعرہ دا جواب دسو نعرہ تکبیر سبحان اللہ بھائیو کہ نعرہ تکبیر سبحان اللہ نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری تشہد میلاد النبی زندہ ماشاءاللہ سبحان اللہ اللہ واہ وے سوں تے یاد کریں دے وے سبحان اللہ سبحان اللہ لاہور چ مینوں ڈبل محنت کرنی پوندی ہے اونوں جدوں میں انہاں نوں سناواں پھر ترجمہ وی کرنا پیندا سبحان اللہ اتھے شکر ہے محنت تو بچ رہندے ہیں سبحان اللہ ادو زبان وچ لفظ نکلدا ہے اتھے دل وچ تیر دی طرح ترازو ہو جان سبحان اللہ سبحان اللہ جی حضور عبد المطلب سائیں او تے لین گن سکیسن بکریاں تے کہائیں اکو پے گئے ہاتھی تے ہاتھیاں بجائے پیر اٹھاون سونڈا وکھاون دے انہاں سجدے وچ سر دھریا سنوے ہریا اور پھر بولا ہاتھی بولا مک گیا رولا ہون بھی جے ہونا ہی ہولا ہو جا ہولا السلام علی النور اس نور پر اس ہاتھی نے کہا میرا سلام جیڑا تیری پٹھ وچ چلوے پیا بھی کھاندا اے میں جانور نکی آکھ والے نو وی نظر آندا اے پتہ نہیں اے مولوی کی پڑھاندا اے سچ آکھیا میرے فرید نے اے ملا مارن سخت ستاون اجڑے راز دا بھید نہ پاون ملا مارن سخت ستاون اجڑے راز دا بھید نہ پاون بے وس شود انہاں نوں کچھ نہ آکھو شود واہ فریدا واہ لفظاں وچ دس گیا اے مجبور نہیں اے جڑے نہیں مندے نور نہیں اے وی مجبور نہیں کیونکہ نور تو کوسوں دور نہیں ملا مارن سخت ستاون گجڑے رات دا بھید نہ پاون بے وس شو دے ہن مجبور ملا پٹھڑے مانے کر پٹھے سانو او آیا تا سنا دے نے بتاں دی ملا پٹھڑے مانے کر دے درس حدیث آیات خبر دے سبحان اللہ
दर्स हदीस आयात खबर दे बेवस शो दे हिन मजबूर। जानवर हैवान खादा खादा काफरां दा रहा समझ ली गल। ओए हालांकि बंदा जेदा खावे ओदा ही गावे चासावे। ओ जानवर हैवान काफरां दा खावे गीत मदनी दे गावे हुण भी समझ ना आवे मुड़ तैनू अल्लाह ही समझावे। नहीं समझे खा उना दा खावे नारे मदनी दे नूर दे लावे चासता आवे। इनू फजीलत आख देनी बंदे ते बोल दे रहे देन जानवर कदे नहीं बोले लेकिन जदो नजर आउं देनी महबूब ढोले फिर जानवर भी बोले। जानवर हैवान निक्की आखला ओ भी हाथी ओ भी मस्त लेकिन तक के नूर नबी दा दिमाग खुल गया उस गबी दा ते आखे सलाम जी। ओ जानवर गैरां दा हो के पढ़दा खलोता है सलाम तू अपना हो के सलाम नहीं पढ़दा। हुण तू ते लगदा है जानवरां कोल भी अगे निकलण दी कोशिश पिया करदा है ना किता कर। हाय हाय रुके से मजदिया नामे मुहम्मद मुस्तफा के तई ना पी से जामे इश्के अहमद खैरुल वरा के तई के तई। ना कर जिद ना कर आ मिलते यार मनो कहीं क्यों जी यही दावत है ना साड़ी ई धरती दे हर रस्ते ते आसमान विछो कहीं रल अरशद उजड़ी झोक उते अज जशन मनो। वैसे आपस की गल है हुणे मैनूं शाह जी ने दस्या कि पिछले दिनां सुनियां वहाबियां सारिआं ने रल के शामे सहाबा दा जलूस मनाया तुसां तक भी कोई सनेहा आया सारिआं ने दियोबंदियां वहाबियां सुनियां इन्हां सारिआं रल के किहदा जलूस शामे सहाबा दा जलूस मुल्तान विच मनाया। हुण मैनू ध्यान आया कि अबू बकर उत्ते या नबी सरवर उत्ते जे सारे रल के सहाबा दी अजमत दा जलूस मनांदे हो ते खुद उन्हां दे सरदार नू क्यों भुल जांदे हो क्यों सानू धोखिआं विच पै पांदे हो। अस्सलामो अला नूर अल्लज़ी फी ज़हरिका या अब्दुल मुत्तलिब। काफिर अब्रह काफिर ओ बिचारा काले दा काला मूह काला उन्हें आख्या होए अपने पै गए जे सुभान अल्लाह। नहीं समझ आई वो कहते हैं ना कि जिन पे आग दी सयाद ने जब आशिया ने को मेरे जिन पे तकिया था वही पत्ते हवा देने लगे जेड़ा कम हा यार रकी बांदा ओ सजन करें दे रहे है कि नहीं। उन्हें आख्या हुए ना मुरादो ओ सानू मान सी हाथियां दी फौज ते ओ सारे ही झुके पए जे ओ ओदे अगे मुके पए जे। उन्हें आख्या पहली फौज ही मुक गई। उन्हें आख्या चलो ओ ते मुक गई असां ते बैठे हां ना अब काफ अबरा उसका नाम था अबरा अबरा बादशाह बैठा था वजीरों को कहा पूरा स्टेज मान लो इस सरदार को ऊपर जगह नहीं देनी जलील करना खड़ा रखना है। बस जनाबे अब्दुल मुत्तलिब सामने आए और जब उस अबरा बादशाह की नजर उठी पता किसी को न चला बस किसी ने रख के हाथ कान पे उठाया उसने सलूट जो टिकाया ते नाल आलिया पिटका पाया
अपने चा बिठाया खुद सुरक गया हजरत अब्दुल मुत्तलिब नू नाल बिठाया मुड़ पुछन लगा आर्डर प्रोग्राम कुछ होर हो गया कुछ होर बदल गए तौर गोदपुर बन गया लाहौर नहीं नहीं समझे सरकार इंज ही होया ना उन्हें आख्या एक ही आर्डर करो अब्दुल मुत्तलिब ने आर्डर की किया ये नहीं आख्या काबे नू छड़ जा काबे नू कुछ ना आख उन्हें आख्या साड़ी हम एक उठ भी वापस कर ए साड़ियां बकरियां वापस कर उन्हें सिर फड़ लिया उन्हें आख्या मैं समझदा सा काबा छुड़ाना आए हो तुसा ते गावां ते बकरियां दे चक्कर च पै गए हो अगू अब्दुल मुत्तलिब किला मजबूत होवे ते फिर इंजी बोली दा है उन्हें आख्या ए उठ साडे नी बकरियां साडियां नी काबे दा मालिक कोई होर है साडी शाय सानू दे बाकी मुंह करेगा ते अपनी कीमत भरेगा आ सही लग पता वैसी मुंह चोक सही जरा आ सही उन्हें आख्या तू ते नादान लगदा है उन्हें आख्या बकरियां वापस कर बाकी वेखिया जा बकरियां लेके उठ लेके टुर पाए उन्हें आख्या मैनू कसम है सूरज दी रोशनी दी पुजारी सी ना सूरज दा उन्हें आख्या बड़ा काफिर ने मैनु कसम है सूरज बादशाह दी कल सवेरे से उब जाई मेरा नाम अबरा नहीं अब्दुल मुत्तलिब आख्या तू आ जरा मुंह चा एक बारी आ ओ जो आया नूर नबी दा मुस्कराया उन्हें जलवा काबे ते पाया सारी दुनिया नू दसाया के तुसी लस्सी पी के सो जाओ आवन वाला आपे आएगा करम फरमाएगा लग पता जाएगा एज रब मिलाद मनाएगा अजे यार ने आना है अजे आना है सुभान अल्लाह आ जावे ते मसले होर हुंदे ने अजे आ रहा है ते रब भी प्रोग्राम बना रहा है हाय हाय तुसी समझ गए हो मेरा इशारा अजे आवन वाला आना है ओ पंजाबी आदा है साडा लाहौरी आउंदा है कौन आया ए कौन आया अज दुनिया उत्ते होइयां गली गली रोशनाइयां कौन आया अज दुनिया उत्ते सुभान अल्लाह ए बंदा सोच ही नहीं सकदा के जोहर तो बाद इंज रज के ते मुंह कज के ते आवण के भज के सुभान मैं तुहानू दसदा हुंदा शायद पहले भी दस्या सी एक काफिर ना ईसाई यहूदी बुद्ध मत सारे जदो तक दिन ना बंदे प्यारे ते मार देने मदनी ते नारे हैरान होंदे ने सारे अल्लाह जानदा अल्लाह जानदा कि कोई एक नबी दी उम्मत मेरा ऐलान है मैं मुल्का मुल्का फिरदा एक नबी दी उम्मत भी इंज अपने नबी दा नाम मनांदी नहीं सुभान अल्लाह ये साडे नबी दी शान ये रस ते ये चस ये साडे नबी दे नाम दे विच मैं जल्दी जल्दी एक गल तुहानू दसा शायद पहले भी दसी सी मैं गया ये बरतानिया बरतानिया दे ने चार सूबे एक सूबे दा नाम है वेल्स वेल्स दा एक शहर है न्यूपोर्ट न्यूपोर्ट दे विच असर तो मगरब दे दरमियान होया जलसा जलसा सी मेराज दा ते तकरीर सी इस फकीर दी मैं तकरीर शुरू की थी एक 6 फुट लंबे कद आला अंग्रेज आया उन्हें पहले इंज अख नू लाया मैं आख्या बचावी खुदा आया सुभान अल्लाह ए गैर मसीह ते दर ते आया ओ पहले आया उन्हें इंज सिर चाया अख नू मेरे मुंह ते लाया मैनू समझ कख नहीं आया उन्हें फिर बूट उतारे
देखे दुनिया नजारे आके अंदर इंज झटके मारे। मैं आखे इन मिल गई है, पता नहीं बला की है, अंदर ही वाड़ा है ते मस्जिद दे विच बह गया है। अल्लाह तकदा रहा मजे अंदर अंदर चखदा रहा। जदो खान मुहम्मद कादरी ने तकरीर नु मुकाया ए उठ के गोरा अगे आया। उथों दा एमपी एक हुंदा एमपीए, इत्थे एमपीए उथे दा हुंदा एमपी, एमपी नु जा मिलया आखन लगा ए जेड़ा तुहाडा परिचर स्पीकर यानी खतीब ए मैं सीने नाल सीना ला सकदा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। उन्हें आख्या ए अथॉरिटी मेरे कोल नहीं, ए जेड़ा इस्लामी सेंटर दा चेयरमैन है ए ओदे कोल अथॉरिटी है। उन्हें आख्या उन्हूं मिल लैने, उन्हूं मिले। उन्हें आख्या एक गल दस गोरिया, तैनू कोई साडे स्पीकर दी गल समझ आई? क्योंकि मैं तो उर्दू बोलिया, समझ आई? उन्हें आख्या नथिंग, कख भी नहीं, कख भी समझ नहीं आई। उन्हें आख्या फिर क्यों ओ शोदा पतलू जी, ते तू पसलियां त्रोड़नियां नहीं, मतलब है कि तू क्यों मिलना चाहना है? समझ ते तैनू आई कोई नहीं, मिलना क्यों चाहना है? ओ जज्बात दे विच उन्हें आख्या समझ मैनू कुछ नहीं आई, मैं आया सा बारों गुजर रहा सा ते कान विच आवाज पई है ते ए तुहाडा स्पीकर होर ते समझ नहीं आउंदा सी, ए जदों करदा सी ना मुहम्मद ते कान विचों रस गुजरदी सी, दिल विच आउंदी सी, मेरा दिल मेरे सीने विच मुहम्मद सुन के नचना शुरू कर देंदा। उन्हें आख्या मैनु होर कुछ समझ नहीं आया, बस मुहम्मद। मैनु ए लफ्ज समझ आया पर इस लफ्ज ने अंदर भांभण बचाया, मेरे दिल नू मेरे पहलू विच नचाया। मैं एदी चस लैण वास्ते अंदर आया, मैं उस सीने नाल लगना चाहना जिस सीने विचू निकलदा सी मुहम्मद मुहम्मद। एक कहानी नहीं मेरी अपनी कहानी है ते मेरी ही जुबानी है, ए मेरे नबी दे नाम दी निशानी है, ए अल्लाह दी मेहरबानी है। ओ बंदा उसे जज्बात दे नाल मेरे सीने नाल उन्हें सीना मिलाया ते मैनू इंज लगे अंदर तूफान है, ए विचू हो गया मुसलमान है। ओ फिर मैनू पिया पूछे कोई काम आई इत्थे, मैं आख्या मैं जिहड़े काम आया सा ओ मैं कर चलिया। नहीं समझ आई? ए मेरा जिहड़ा काम सी ओ हो गया ते उन्ने मैनू कार्ड करके दिता कि जदों बरतानिया आवे मिल लै से। मैं वेख्या लिखे चार्लस फेरिस, मैं क्या चार्लस जी आ गई चेस जी। सुभान अल्लाह। लेकिन उदो मैनू समझ आया कि मुहम्मद दे विच चस किन्नी है, आपां तां अम्मा दे पेट तू पढ़े होए, सानू ते नशे कलमे दे उदो तो चढ़े होए। ओए जिहड़े नमे नमे नाम नबी दा सुनदे ने उत्थे बह के पानी नू फुड़दे ने ते नारे मुहम्मद दे लांदे ने। ताई हजरत मुहम्मद व्यार फरीदी फरमा देने अदने मुहम्मद मुहम्मद करें दे गुजर गई, मुहम्मद मुहम्मद करें दे गुजर गई, अहद नाल अहमद मिले दे गुजर गई, अहद नाल अहमद मिले दे गुजर गई। कहीं कुछ पकाया कहीं कुछ पकाया, असाडी मुहम्मद मुहम्मद करें दे गुजर गई, असाडी मुहम्मद मुहम्मद करें दे गुजर गई। नबीए रसूले दी अहमद दे दर्द
نبیے رسول دی احمد دے در تے ہمیشہ گدائی کریں گے گزر گئی ہمیشہ گدائی کریں گے گزر گئی محمد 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 کریں گے گزر گئی عہد نال احمد ملے گے گزر گئی سجن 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 ہال سونے تے وابال کیتی سجن ہال سانے تے وابال کیتی ہمیشہ راہ تکیں دے گزر گئی محمد کیا بات ہے ضمیر زمین سے شعور سما تک محمد محمد دل آدمی سے فکر خدا تک محمد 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 اللہ ضمیر زمین سے شعور سما تک محمد اے دنیا اے اعجاز کن کی نمائش تو بھی ذرا صلی علی آج کہہ دے تیری ابتدا سے تیری انتہا تک محمد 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 ابراہ نے اس نے کہا بھائی آیا کعبہ بچان تو لئی اٹھ جانا یہ کیڑا سودا فرمائی وی کعبے کو ساڑے کھاتے پی وی اپنے اٹھ چی وی اٹھاں دے مالک اساں کعبے دا مالک کوئی ہو رے آوسے تے مول پیسے او جنا قسم چا تو آکھے قسم میں کو سورج داتا تے دیوتا دی کل سج نکلن تو پہلے کعبے دی اٹ نال اٹ وجاواں گا میں اجاڑ کے مکہ جاواں گا عبد المطلب فرمایا لوگ ڈر گئے لوگ ڈر گئے تے عبد المطلب دے گھر گئے انہاں کہ وہ سونا اے تو چپ کر تے سبڑ پا تے سمجھی ماشاءاللہ بس یہاں دہی کھا تے سن پیو اور نہ مراد تیار کھڑے تے تساں والا نہ دعا نہ دوا انہا بس میں پلو چایا تے سکون نال فرمایا فرمایا فکر نہ کرو او نور نے جلوہ دکھایا ہے جدا اے سامنے آیا ہے رب وال جھنڈا ساڈا ہی بلند فرمایا ہے لہذا چپ کرو تے قرار کرو نہ ساڈے نال اللہ خوش رکھے اثر ہو گیا سبحان اللہ